अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। इलेक्शन खेला जा रहा है, लेकिन इलेक्शन होगा नहीं होगा बड़ा क्वेश्चन है। इसके ऊपर अहम तरीन सियासी जमातें कंफ्यूज हैं, वोटर्स कंफ्यूज हैं, वर्कर्स कंफ्यूज हैं, इवन उम्मीदवार कंफ्यूज हैं, और इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन के ख़ुद लोग भी कुछ कंफ्यूज हैं। अगर कोई नहीं कंफ्यूज है तो वो हैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, जिनका बहुत सख्त ऑर्डर है कि 8 फरवरी के इलेक्शंस को कोई इसमें डिस्प्यूट पैदा ना करे, वरना उनके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। लेकिन उनके इस स्टेटमेंट के बावजूद मुख्तलिफ़ सियासी जमातें, मुख्तलिफ़ तज्ज़िया निगार, मुख्तलिफ़ मीडिया पर्सन, मुख्तलिफ़ लोग, इवन आवाम, वो उनको गैर यकीनी सूरत हाल है कि इलेक्शन होगा या नहीं होगा। अब देखना ये है कि जी इलेक्शन 8 फरवरी को जो होगा उसमें कौन सी सियासी जमातें हैं जो कि इस इलेक्शंस को 8 फरवरी के लिए वो चाहती हैं कि ये 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं हो। उनमें जो अहम तरीन सियासी जमात हैं, कहा जाता है कि PMLN और JUI, जिसका एक वाज़ेह स्टांस है, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब अभी तक मुकम्मल तौर पर तमाम केसेस से बरी नहीं हुए, और जब तक वो बरी नहीं होते हैं उस वक्त तक, और जब तक वो बरी नहीं होते हैं उस वक्त तक PMLN के लिए इलेक्शंस जो है वो बेकार हो जाता है, गैर महफूज हो जाता है, क्योंकि वोटर्स मियां नवाज शरीफ के साथ अटैच होते हैं। लेकिन अभी जो सूरत हाल है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब के आने के बावजूद, हालांकि वो इस वक्त बहुत सी अहम मीटिंग्स कर रहे हैं जिसमें टिकट की डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से या इलेक्टेबल्स को वो हासिल कर रहे हैं, इलेक्टेबल्स को वो जो है वो उनके साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, उनको अपनी पार्टी में ले रहे हैं। एक इलेक्शन का माहौल तो पैदा हो गया है ऊपर लेवल पर, लेकिन नीचे जो कैंडिडेट अवाम में जाना है वो ना अवाम का इंटरेस्ट नज़र आ रहा है, ना वर्कर उस तरीके से मोबिलाइज हो रहे हैं, ना कैंडिडेट जो हैं वो उस तरीके से हलकों में जा रहे हैं। इवन कायद भी अवॉइड कर रहे हैं, बड़े बड़े जो इस वक्त कायद हैं। अगर कोई इलेक्शंस के हवाले से बहुत ज़्यादा तेज़ी से काम कर रहे हैं तो वो एक लिहाज से देखा जाए तो कोई सियासी जमात नहीं है जो बहुत तेज़ी से काम कर रही हो, जिसमें चाहे MQM हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, PTI का तो क्लेम है कि उनको इलेक्शन की कंपेन ही नहीं करने दी जा रही है, और उनको उनके कैंडिडेट को जो है वो इलेक्शंस के हवाले से उनका जो कैंडिडेट हैं जिनको टिकट मिलेगा उनको हलकों में जाने ही नहीं दिया जा रहा है। इंतज़ामिया और पुलिस जो है वो उनके ख़िलाफ़ गहरा तंग किया हुआ है, ये उनका क्लेम है। PTI का ये क्लेम है कि उनकी जो सियासी उनको सबसे ज़्यादा PTI को इलेक्शंस की डिमांड है, वो कहते हैं फौरी इलेक्शंस हो, और लेकिन वो ये भी कहते हैं कि इस मौके पर उनको सियासी माहौल बनाने नहीं दिया जा रहा है, उनको जलसे जुलूस और इवन के छोटी छोटी कॉर्नर मीटिंग नहीं करने दी जा रही है, और उस पर इंतज़ामिया खुलकर उन पर क्रैकडाउन्स कर रही है और उनके लोगों को गिरफ़्तार कर रही है। ज़ाहिर है इसका असर जो है वो उनके कैंडिडेट्स पे पड़ेगा अगर इंतज़ामिया इस तरह रिएक्ट करती है। तो JUI मौलाना फजल रहमान साहब ने फिर एक दफ़ा 8 फरवरी के इलेक्शंस को कहा कि ये मुनासिब वक्त नहीं है, और उसकी शायद वजूहात 2 बताई है कि 2 सूबों में इस वक्त दहशतगर्दी के हालात हैं और सूबा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन में है, वहाँ इलेक्शन पुरअमन तरीके से होना बड़ा मुश्किल है। और दूसरा उन्होंने कहा कि सर्दियों में बहुत बड़ा एरिया जो उनके वोटर्स का भी है, दूसरों के वोटर्स का भी है, वो आपके वोटर्स नहीं आ सकेंगे क्योंकि बर्फ़बारी होती है। तो JUI PMLN का इंस्टांस मैंने बता दिया कि जब तक उनके कायद से एक एक चीज़ नहीं निकल जाती उस वक्त तक PMLN इलेक्शन की तरफ जाने की ख्वाहिश नहीं रखती है, और उसके दोहरे स्टेटमेंट आते हैं। जाहिर है उन्होंने
یہ اسٹیٹمنٹ بھی دینا ہے کہ ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، لیکن جب ان کے لوگوں سے بات کرو تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک میاں نواز شریف صاحب کا سارا معاملہ ختم نہیں ہوتا ہے، پی ایم ایل این الیکشن میں نہیں جانا چاہتی ہے، چاہے وہ 8 فروری کو، اس سے پہلے ہو یا اس کے بعد ہو۔ جے یو آئی واضح طور پہ بتا رہی ہے، پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہم الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، فوری لڑنا چاہتے ہیں، لیکن ہمیں الیکشن کمپین کرنے نہیں دیا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کا اسٹیٹمنٹ مسلسل یہ آ رہا ہے کہ الیکشن فوری ہو، الیکشن فوری ہو، حالانکہ پیپلز پارٹی بھی اس طریقے سے الیکشن کمپین میں نہیں گئی ہے جو کہ سیاسی جماعتوں کو جانا چاہیے۔ تو چنانچہ ایک تو صورتحال یہ ہے کہ اس وقت الیکشنز کی ڈیمانڈ کون کر رہی ہیں اور الیکشن سے اپنے آپ کو کون بچانا چاہتی ہیں، اور اس کے ریزنز بھی میں نے دے دیے۔ دوسری طرف ایک بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو آپ کے ایک اہم ترین ذرائع کے مطابق جو اس وقت ووٹرز ہیں وہ اس سیاسی جماعت کو زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں جس کے پاس اس وقت کینڈیڈیٹ مشکل نظر آ رہے ہیں، کینڈیڈیٹ کو پرابلم نظر آ رہا ہے، کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ کھل کر سامنے نہیں آ رہے ہیں، کینڈیڈیٹ جو ہیں اپنے علاقوں میں نہیں جا پا رہے ہیں، اور ایک ایسی جماعتیں جن کے پاس کینڈیڈیٹ بھی ہیں، الیکٹیبلز بھی آ گئے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ووٹر کھڑے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ اس کو اس طرح سے میں بیان کر دیتا ہوں کہ کچھ سیاسی پارٹی ایسے ہیں جن کے پاس امیدوار نہیں ہیں لیکن ووٹرز بھرے ہوئے ہیں، کچھ سیاسی جماعتیں ایسی ہیں جن کے پاس اپنے امیدوار کے ساتھ الیکٹیبلز بھرے ہوئے ہیں لیکن ان کے پاس ووٹرز نظر نہیں آ رہے ہیں۔ یہ تجزیہ ایک اہم ترین ذرائع کے ذریعے ہے جنہوں نے یقیناً مختلف جگہوں پر جو کانسٹیٹوئنسیز ہے وہاں کا وزٹ کیا ہے اور اس سلسلے میں وہاں کی رائے لی ہے۔ اس رائے کو انہوں نے ہم سے شیئر کیا کہ وہ سیاسی جماعتیں جن کے پاس امیدوار جو ہیں وہ موجود ہیں، الیکٹیبلز بھی آ گئے ہیں، لیکن ووٹرز ان کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، عوام ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہونا چاہ رہی ہے۔ دوسری طرف عوام ادھر جھکاؤ ڈال رہی ہے جہاں پر یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ جی ان کے کینڈیڈیٹ کو الیکشن پروسیس سے باہر رکھا جا رہا ہے، الیکشن پروسیس سے دور رکھا جا رہا ہے۔ یہ ایک رائے ہے جو میں نے آپ کے سامنے دی ہے۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے، ظاہر ہے یہ اہم ترین ذرائع اور رسپانسبل ہے، میں نے تو ان چیزوں کو سامنے آپ کے لے کے آیا ہوں کہ اس طرح کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ تو کون کون سی سیاسی جماعتیں الیکشن نہیں چاہتی ہیں اور کون کون سی سیاسی جماعتیں الیکشن چاہتی ہیں اور کیوں چاہتی ہیں، اور دوسری سیاسی جماعتیں کیوں نہیں چاہتی ہیں، اس کی میں نے مختصر سی آپ کو دی۔ اور الیکشن ابھی بھی جو ہے وہ غیر یقینی ہے۔ الیکشن نگراں حکومت نے اور الیکشن کمیشن نے اس الیکشنز کو جو ان کے اقدامات ہیں اس سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ جانبداری ہے، وہ اپنی غیر جانبداری ثابت نہیں کر پا رہے ہیں، اور مختلف سیاسی جماعتوں کا اس موجودہ 2024 کے الیکشن کو ابھی سے انہوں نے متنازع کر دیا ہے۔ ہم نہیں کر رہے ہیں، یہ انہی سیاسی جماعتوں نے متنازع کیا ہے جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔